बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। चंद रोज पहले लाहौर में एक इवेंट था लम्स यूनिवर्सिटी में, और उसके ऊपर बोल रहे थे जस्टिस मंसूर अली शाह साहब। तो किसी सहाफी ने लिखा कि लोग आखिर जस्टिस मंसूर अली शाह को ही क्यों बुलाते, हमारे पास और भी तो जज साहिबान हैं, उनको इन पढ़े लिखे मौज़ूआत के ऊपर मौका क्यों नहीं दिया जाता और वो अपने ख्यालात का इजहार क्यों नहीं करते। तो मैंने लिखा था ये पाकिस्तानियों की हसरत ही रह जाएगी कि वो जस्टिस अमीनुद्दीन खान को किसी मौजू पर इजहार ख्याल करते हुए और अपनी इल्मियत का मुजाहिरा करते हुए पाएंगे। तो आज जस्टिस मंसूर अली शाह साहब ने आईनी बेंच से मुतल्लिक जो किया है, मेरे ख्याल से लगता है उनको भी पता चल गया। आप पाकिस्तान की सुप्रीम कोर्ट को कवर करने वाले किसी भी क्रेडिबल जर्नलिस्ट से पूछेंगे कि जस्टिस अमीनुद्दीन खान साहब जो हुकूमती चॉइस है, उनकी लीगल कॉन्स्टिट्यूशनल मामलात पे क्या स्टैंडिंग और क्या कमांड है, तो आपको वो बता देंगे कि उन्होंने कितने आईनी मामलात के ऊपर फैसले तहरीर किए हैं और उनकी कितनी कमांड है। आज मैंने आपको रात बता दिया था कि जुडिशल कमीशन ऑफ पाकिस्तान का इजलास है। उस इजलास के अंदर एजेंडा था, वो बताया गया था कि इस जुडिशल कमीशन की एक्सटेंशन है, चूंकि ये 4 जनवरी को खत्म हो रहा है और 7 रुकनी बेंच उस वक्त बनाया गया। आज जस्टिस मंसूर अली शाह साहब ने ये मीटिंग शुरू होने से पहले एक खत लिखा है, और जो खत उन्होंने लिखा है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इस खत के हवाले से उन्होंने एक बार फिर नंबर 1 ये मुतालबा किया है कि 26वीं तरमीम के ऊपर फुल कोड बनाई जाए और फुल कोड बनाकर 26वीं आईनी तरमीम का जायजा लिया जाए, नंबर 1। नंबर 2, जब जज अपॉइंट होते हैं तो उसमें इंटेलिजेंस एजेंसी से रिपोर्ट करने से मुताल्लिक जो नए मुजावजा रूल्स है उस हवाले से बात हुई। तो जस्टिस मंसूर अली शाह साहब ने नंबर 2 के ऊपर जजेस तैनातियों में जो इंटेलिजेंस एजेंसियां हैं उनसे रिपोर्ट लेने की भी मुखालफत कर दी है। नंबर 3 जो उन्होंने कहा है आईनी बेंच के हवाले से, उन्होंने कहा कि आईनी बेंच के लिए जजेस का जो मयार है उनके आईनी तशरीह वाले फैसलों को बनाया जाए। यानी अब जाहिर है जब सुप्रीम कोर्ट में जज तैनात हो गया तो वो जज तो सुप्रीम कोर्ट पाकिस्तान का है, अब आपने उनको आईनी बेंच में बिठाना है। और आईनी बेंच का मामला यह है कि 26वीं आईनी तरमीम के हवाले से बताया गया है कि जिसके अंदर आइन से जुड़े हुए जो मामलात हैं उनकी तशरीह करनी है। तो उन्होंने इस बारे में ये कहा है कि आप उस हवाले से उनके माजी को देखें कि उन्होंने क्या फैसले किए, तो उस हवाले से आप कर लीजिए। अब जो सेक्रेटरी जुडिशल कमीशन को उन्होंने खत लिखा उसमें ये भी कहा है कि जो एक जज है वो आइन की हिफाजत और उसका दिफा करने का जो हल्फ है वो लेता है, ज़ाहिर है उसको फिर किसी और चीज की जो जरूरत है वो नहीं रहती। तो अब इस बारे में एक और बात भी उन्होंने की है, जो खत लिखा है कि आईनी बेंच के लिए जो जजेस की तैनाती का मैकेनिज्म होना चाहिए, आईनी बेंच में कितने जजेस होंगे उसका मैकेनिज्म बनाना भी जरूरी है। अब मेरे ख्याल से जस्टिस मंसूर अली शाह साहब ने खत लिख के बताया है कि आपने आईनी बेंच में कितने कॉम्पिटेंट जजेस रखे हैं। दुनिया जहान में यह होता है कि जब ये सिस्टम का मामला होता है, जो सीनियर 3 जजेस होते हैं उनको यह जिम्मेदारी दी जाती है, चूंकि यह मामला इस किस्म का होता है और वो इसको अच्छे तरीके से इंटरप्रेट करे, कोई कमी ना रह जाए। लेकिन हमने कहा नहीं, हमें सीनियर जजेस नहीं चाहिए, हमें तो सिंध हाई कोर्ट में 8 जजेस को सुपरसीड करके 9वें नंबर वाला जज चाहिए। ये पाकिस्तान में ही हो सकता है। अब आप एक काम और कर सकते हैं, एक आईनी तरमीम ले आए, उस आईनी तरमीम में जो जजेस खत लिखते हैं, जैसे जस्टिस मंसूर अली शाह साहब ने खत लिखा है, उसके ऊपर पाबंदी। और जस्टिस मंसूर अली शाह साहब हर गुजरते दिन के साथ जो है वो जो मास्क है इनका वो उतार रहे हैं। और इसके ऊपर आज लिखा फवाद चौधरी का कि जस्टिस मंसूर अली शाह इज प्रोवाइडिंग अ लीडरशिप जुडिशियल स्ट्रगल फॉर इंडिपेंडेंस, के मंसूर अली शाह साहब जो है इस वक्त अदलिया की जो आजादी की एक तहरीक है उसको लीड कर रहे हैं। In an environment where CJP and other senior judges and bar associations have surrendered their independence to executive, his one man standing. उनके मुताबिक जब चीफ जस्टिस और बाकी सीनियर जजेस और बार एसोसिएशंस जो है अपनी आजादी को सरेंडर कर चुके हूं, तो ये एक शख्स खड़ा है। His role is no less than Edward Coke, first judge who ruled the crown is not above the law. उनका किरदार उस एडवर्ड कोक जो थे जिन्होंने पहली बार कहा था कि जो क्राउन है, जो बादशाह होता है, वो कानून से बालातर नहीं होता, वही वाला है। आई होप अदर विल जॉइन सैयद मंसूर अली शाह इन हिज स्ट्रगल एंड वी विल हैव कैपेबल एंड इंडिपेंडेंट जुडिशरी। वो दूसरे जजेस को भी कह रहे हैं कि भाई हिम्मत करें। अब एक तो हो गया मामला जनाब ये, अब आप आज एक ट्वीट आता है और वो ट्वीट बताता है कि हमारे यहां किस तरह की जहनीत है। सैफ अवान
میں ان کو جانتا بھی ہوں اور ظاہر ہے کہ وہ آج کل کنسلٹنٹ کے طور پہ ڈی جی پی آر کے ساتھ کام کر رہے ہیں، تو روزانہ کی بنیاد کے اوپر ملاقات ہوتی بھی ہے۔ سیف امان جو ہے ظاہر ہے کہتے ہیں وہ صحافی ہیں، لیکن مسلم لیگ نون کے حوالے سے ان کا سب کو پتہ ہی ہے، تو انہوں نے ایک ٹویٹ کیا اور کہا کہ وزیر اعظم شہباز شریف سے گزارش ہے کہ پاکستان میں امریکی سفیر کی نقل و حرکت پر پابندی عائد کی جائے۔ اس وقت وہ مسلم لیگ نون کی ٹیم کا حصہ اور وہ امریکی سفیر کے اوپر پابندی لگانے کی نقل و حرکت پر پابندی لگانے کی ڈیمانڈ کر، میرے خیال سے اس وقت ڈیمانڈ یہ ہونی چاہیے کہ شہباز شریف کو آزادانہ نقل و حرکت کی اجازت دی جائے۔ اب آپ یہ تو نہیں کر سکتے کہ ان کے سفیر پہ پابندی لگا لیں پھر پاکستانی سفیر بھی امریکہ سے بلا لیں، اور اگر انہوں نے آپ پہ پابندی لگا دی، آپ کی نقل و حرکت محدود کر دی، تو کیا کریں گے؟ تو کیا جواب دیں گے؟ کیا اس کا آپ کے پاس کوئی جواب ہے؟ یہ سوچنے والی۔ اب جوڈیشل کمیشن تو چلے اجلاس اور باقی چیزیں چل رہی ہیں، وہ آپ کو بتائیں گے، لیکن اصل خبر مذاکرات کے حوالے سے میں نے آپ کو بتایا تھا، رات کو شہزاد اقبال نے بتایا تھا کہ نواز شریف بھی جی حامی بھر لیں گے اور ممکنہ طور پہ اگر کچھ بریک تھرو ہوتا ہے تو عمران خان کو پشاور یا پشاور سے بنی گالہ منتقل کیا جا سکتا ہے۔ یہ ان کی رات کی خبر تھی۔ آج انصار عباسی نے جنگ کے اندر لگائی ہے کہ حکومت اور تحریک انصاف کی اعلیٰ سطح بیک چینل ملاقات، حکومت کے 2 اور پی ٹی آئی کے 1 نمائندے کی شرکت۔ ان کے مطابق تحریک انصاف اور پی ٹی آئی کی ملاقات ہو گئی ہے، جہاں حکومت کے 2 لوگ تھے اور پی ٹی آئی کے 1 شخص شامل تھے، اور ان کی ملاقات جو ہے اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ مذاکرات شروع ہو گئے۔ لیکن سہیل وڈائچ نے آج یہ دعویٰ کیا ہے کہ مذاکرات چند دنوں تک شروع ہو جائیں گے، ہو سکتا ہے کہ تحریک انصاف کے مطالبے پر اسلام آباد فائرنگ کے بارے میں کمیشن بھی بنا دیا جائے، دھاندلی کمیشن بھی بنایا جا سکتا ہے۔ انہوں نے کالم میں لکھا ہے رات کے جگنو نے اطلاع دی ہے کہ حکومت نے اسلام آباد دھرنے کے حوالے سے کمیشن میں جانے کی تیاری بھی مکمل کر لی ہے، اور پھر انہوں نے کہا جی مجھے رات کے جگنو نے ٹمٹماتے ہوئے اطلاع دی کہ حکومت سپیکر کے ذریعے مذاکرات پر پوری طرح تیار ہے، اور اس حوالے سے ایک حکومتی کمیٹی کو حتمی شکل دے دی گئی ہے۔ اس کمیٹی میں وزیر داخلہ محسن نقوی کا نام بھی شامل تھا، مگر وزیر داخلہ نے آخری وقت میں اپنا نام نکلوا لیا، تو اس سے آپ پھر اندازہ لگا سکتے ہیں۔ لیکن یہ جو انصار عباسی کی خبر ہے بیک چینل والی، اس پہ خواجہ آصف نے لکھا جی بیک چینل کی بجائے مذاکرات عوام اور میڈیا کے علم میں ہونے چاہیے تاکہ کسی فریق کو مکرنے کی گنجائش نہ ہو، عوام کو پتا ہو کوئی کیا پوزیشن لے رہا ہے، فریقین کے خلوص عوام کے سامنے ہو۔ مذاکرات کا پاکستانی عوام کے مفادات پہ فوکس ہونا چاہیے، کسی فرد یا گروہ کے مفادات یا ریلیف کے لیے مذاکرات کرنا دھوکہ دہی کے مترادف ہوگا۔ دوسرے لفظوں میں کہہ رہے ہیں جی ہم تو عمران خان کی رہائی والی بات نہیں کریں گے، لیکن رات کو شیخ وقاص اکرم نے کہا حکومت اگر کچھ سنجیدہ قدم اٹھائے اور معاملات معنی خیز کی طرف جائیں تو پھر ہم جو ہے وہ سوچ سکتے ہیں مذاکرات کے لیے۔ لیکن عمر ایوب کہہ رہے تھے کہ حکومت مذاکرات کے لیے سنجیدہ نہیں ہے، مذاکراتی ٹیم کو عمران خان تک اڈیالہ جیل میں رسائی نہیں دی گئی، اور عمران خان نے مذاکراتی ٹیم بنائی تھا کہ کل کوئی یہ نہ کہے کہ ہم نے مذاکرات نہیں کی یا مذاکراتی ٹیم نہیں بنائی۔ تو اب فواد چوہدری کہہ رہے تھے جناب انصار عباسی اور شہزاد اقبال کی خبروں کے مطابق تحریک انصاف اور اسٹیبلشمنٹ کے درمیان مذاکرات کا آغاز ہو گیا۔